अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे वैक्सीनेटर का पास पेपर जो कि साल 2018 में एनटीएस ने लिया था। इस वीडियो में हम एनटीएस के सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और इससे रिलेटेड जो सवालात बनते हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और इस वीडियो में आपको मिलेंगे वैक्सीनेशन के सवालात जवाबात, पाकिस्तान स्टडीज़ के सवालात और उनके जवाबात, और एवरीडे साइंस के सवालात और जवाबात जो कि वैक्सीनेटर बीपीएस 6 2018 में लिए गए थे। तो आज मैं इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि इसको हैक करने का जो टिप्स है और ट्रिक्स है वो क्या है। तो सबसे पहले आपने जो है फोकस करना है उर्दू लैंग्वेज पे, और सबसे पहले आपने तो पहले घबराना नहीं है, ठीक है ना। और उसके बाद आपने फोकस करना है उर्दू लैंग्वेज पे, क्योंकि ये जो टोटल टेस्ट होगी वो सारी उर्दू लैंग्वेज पर बेस्ड है। और मैं ये इसलिए बता रहा हूँ कि ये टेस्ट हो रही है सिंध में, और सिंध में मोस्टली जो लोग हैं वो सिंधी लैंग्वेज है, तो उनको उर्दू समझने में बहुत दिक्कत हो सकती है, वो उनको समझ नहीं पाते। और अगर कभी कभार ऐसा भी होता है कि भाई आगे एक सवाल लिखा हुआ होता है, उसका जवाब हमें आता भी है, पर फिर भी वहाँ पर उर्दू लैंग्वेज ऐसी लिखी होती है जिसको हम नहीं पढ़ पाते या नहीं समझ पाते, तो वो हमारा जो सवाल होता है वो सारा हमारा गलत हो जाता है। तो इसलिए आपने उर्दू पर फोकस करना है, ठीक है। और जो उर्दू से रिलेटेड सवाल जवाबात हैं उनको आपने पढ़ना है, अपने जहन में बिठाना है, ताकि आप इसको अच्छी तरह से क्रैक कर सको। और दूसरी बात यह है कि ये सिंध प्रोविंस से की जो है टेस्ट है। इंशाल्लाह नेक्स्ट में मैंने ये नीचे लिखा हुआ है कि पंजाब के जो वैक्सीनेटर की टेस्ट हुई थी वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। तो अगर आप इन दोनों चीज़ों पर जो है ना आप अपना मेरा रूल जो आप अप्लाई करते हो तो बहुत ही आसान हो जाएगा आपके लिए ये टेस्ट इसको क्रैक करना, ठीक है। और इस टेस्ट में आईक्यू के कुछ सवालात भी होंगे जिसकी जो वीडियो में बनाऊंगा इंशाल्लाह आपने नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा, और उसमें आपको आईक्यू के सवालात को कैसे क्रैक करना है और उसके साथ साथ वैक्सीनेशन के जो सवालात हैं वो कौन कौन से आ सकते हैं, एक्सपेक्टेड हैं या मोस्टली रिपीटेड हैं या एक सिंपल साइज सेक्शन है उसमें से बहुत सारे सवालात बन भी सकते हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको उनके बारे में बताऊंगा। और जो पंजाब वैक्सीनेटर टेस्ट हुई थी 2022 में, उसमें जो सवालात रिपीट हुए थे वो भी आपको बताऊंगा, ताकि उसमें से अगर कोई सवाल रिपीट होता है, लाजम सी बात है उसमें जो वैक्सीन के सवाल होंगे वो तो बिल्कुल रिपीट होंगे, वो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए, ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपसे मिस ना होने पाए। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 है, पाकिस्तान के कौन से सूबे को बाबुल सलाम कहा जाता है? तो इसका जो आंसर है वो है सिंध। सिंध सूबे को बाबुल सलाम कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 2, सूबे सिंध का कौन सा शहर लकड़ी के काम के लिए मशहूर है? तो इसका जो आंसर है वो है हाला। हाला जो है सूबे सिंध में एक शहर है जो कि लकड़ी के काम के लिए बहुत ही मशहूर है। ये आपने नाम पहली बार ही सुना होगा या आपने नहीं सुना होगा, तो ये मैं आपको बता दूं कि ये भिटशा के बिल्कुल ही करीब पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 3, सूबा सिंध के टोटल कितनी डिवीजन्स हैं? सूबा सिंध में टोटल कितनी डिवीजन्स हैं? तो इसका आंसर है 7। और जो 2018 में पेपर लिया गया था उसमें जो उन्होंने ये सवाल दिया था, तो उसमें जो उन्होंने आंसर जो मेंशन किया था वो 7 मेंशन नहीं किया था, तो उनका वो सवाल के जो ऑप्शन दिए गए थे वो सारे गलत थे। तो इसका सही आंसर है 7। क्वेश्चन नंबर 4, मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध कब फतह किया? मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध कब फतह की थी? तो इसका आंसर है 712 एना डोमिनी। क्वेश्चन नंबर 5, खीरथर का पहाड़ी सिलसिला कहाँ वाक़या है? जो खीरथर रेंज है, माउंटेन रेंज है, वो कहाँ पर वाक़या है? तो इसका आंसर है सिंध। तो गाइज़ आप यहाँ पर देख रहे हैं कि भाई यहाँ पर जो भी ये सवालात पूछ रहे हैं साल 2018 का जो वैक्सीनेटर का पास पेपर है, तो इसमें ज़्यादातर ये सवालात सिंध से रिलेटेड पूछ रहे हैं। तो इंशाल्लाह बहुत जल्दी मैं सिंध से रिलेटेड जो भी मोस्ट रिपीटेड MCQs हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा, जिसको जो है ना आपने ज़हनशीन कर लेना है, ताकि ये चीज़ एक्सपेक्टेड है कि भाई ये सवालात सिंध से रिलेटेड इस बार भी बहुत सारे आ सकते हैं। तो आपने तैयारी बहुत ही ज़्यादा करनी है ताकि आप इसको अच्छा हासिल कर सकें, और कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा है। क्वेश्चन नंबर 6, सूबा सिंध में अक़लियतों में सबसे ज़्यादा तादाद किसकी है? ठीक है, तो इसका आंसर है हिंदू। अक़लियत आती है जो मुसलमानों से मतलब के अलग होते हैं, कादियानी हो गए, हिंदू हो गए, क्रिश्चियंस हो गए। ये जो वैकेंसीज आती हैं ना सिंध में वो अक़लियतों से होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7, पाकिस्तान का नेशनल म्यूज़ियम कहाँ वाक़या है? ठीक है, तो इसका जो आंसर है पाकिस्तान का नेशनल म्यूज़ियम कराची में वाक़या है। क्वेश्चन नंबर 8, सूबा सिंध के टोटल कितने अजला हैं? तो ये जब टेस्ट ली गई थी साल 2018 में, उस वक्त जो है सिंध के सूबे थे सिंध के अजला थे वो थे 29, ठीक है, 29 अजला थे सिंध के।
تو اس کے بعد اب جو ہے ایک شاید کراچی کا کوئی علاقہ ہے کیاماڑی، اس کو جو بھی ہے انہوں نے ضلع کر دیا ہے، تو اس وجہ سے اب جو اس کا آنسر ہے وہ ہے 30۔ کوشچن نمبر 9، شاہ عبد اللطیف بھٹائی کس زبان کے مشہور شاعر تھے؟ تو شاہ عبد اللطیف بھٹائی کا میں نے آپ کو ذکر بھی کیا ہے کوشچن نمبر 2 میں کہ حالہ جو ہے بھٹشاہ کے بالکل قریب ہے، اور بھٹشاہ پر شہر کا نام شاہ عبد اللطیف بھٹائی کی وجہ سے پڑا تھا، تو یہ جو ہے یہ سندھی لینگویج کا شاعر ہے۔ کوشچن نمبر 10، سندھ طاس معاہدہ کب عمل میں آیا؟ اب یہ آپ سوال پڑھ کے جو ہے نا پریشان ہو گئے ہوں گے، یار یہ کون سا سندھ طاس معاہدہ تھا؟ اگر میں اسی کو ہی آپ کو جو ہے انگلش میں بتا دوں تو آپ بولیں گے یار ہاں یار یہ تو بہت ہی ایزی ہے، تو اس کو بولتے ہیں انڈس واٹر ٹریٹی، ٹھیک ہے، جو کہ ورلڈ بینک نے کروائی تھی 1960 میں، انڈیا اور پاکستان کے بیچ میں جو ریورز بہتے ہیں ان کے جو ہے ریلیٹڈ۔ کوشچن نمبر 11، قدرتی گیس کے جلنے سے حرارت کا پیدا ہونا کس کا عمل ہے؟ ٹھیک ہے، تو اس کا آنسر ہے نیچرل گیس کمبسشن، ٹھیک ہے، اس کو کمبسشن بولتے ہیں۔ کوشچن نمبر 12، پوٹاشیم کی علامت کیا ہے؟ اب یہ اردو میں سوال آیا ہے، آپ پریشان ہو جاؤ گے بھائی علامت کا کیا مقصد ہے؟ تو علامت کا مقصد ہے جو سیمبل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، پوٹاشیم کا سیمبل کیا ہوتا ہے؟ تو جیسے سوڈیم کا Na ہوتا ہے، کلورین کا Cl ہوتا ہے، تو ایسے ہی پوٹاشیم کا جو سیمبل ہوتا ہے وہ ہوتا ہے K۔ اور انہوں نے جو آپشنز دیے تھے انہوں نے ایک K دیا تھا، ایک Cl دیا تھا، ایک صرف P دیا تھا، ایک PO دیا تھا۔ اب آپ دیکھ کے پریشان ہو جاؤ گے یار جو کلورین کا Cl ہے تو جو پوٹاشیم ہے اس کا P ہوگا یا PO ہوگا، ان دونوں میں سے کسی ایک کو ٹک کر لیتے ہیں، پر یہ ایسا نہیں ہے، یہ آپ کو بلانے کے لیے کرتے ہیں۔ تو پوٹاشیم کی جو علامت ہے وہ ہے K۔ کوشچن نمبر 13، تیزاب کا ذائقہ کیا ہوتا ہے؟ تو تیزاب کا جو ٹیسٹ ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے سور ٹیسٹ، ٹھیک ہے، تو سور ٹیسٹ تو میں نے آپ کو بتا دیا، لیکن جب کوشچن پیپر میں وہاں پر سوال آئے گا اور نیچے اردو میں اس کا جواب لکھا ہوگا، آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ بھائی اس کا جواب کون سا ہے، وہاں پر تو سور ٹیسٹ لکھا ہوا ہے، یہاں پر تو کوئی سور ہے ہی نہیں، پتہ نہیں کیا کھٹا میٹھا ترش وغیرہ لکھا ہوا ہے، تو اس کا جو آنسر ہے وہ ہے ترش، ٹھیک ہے۔ کوشچن نمبر 14، ایسا یونٹ کب متعارف کروایا گیا تھا؟ ٹھیک ہے، تو ایسا یونٹ ہے جو ہے انٹرنیشنل یونٹ جو ہوتا ہے وہ کب انٹرنیشنل یونٹ نہیں SI یونٹ وہ کب متعارف کروایا گیا تھا؟ تو اس کا آنسر ہے 1960 میں، ٹھیک ہے، جس ایسا یونٹ ہوتا ہے ٹائم کا سیکنڈ ہوتا ہے اور کلومیٹر کا میٹر ہوتا ہے، ایسے اس حساب سے جو ہے یہ SI یونٹ ہوتے ہیں۔ کوشچن نمبر 15، مندرجہ ذیل میں سے کیا جانداروں کی ساخت اور افعال کا بنیادی اکائی ہے؟ ٹھیک ہے، تو یہ سوال پڑھنے سے ہی آپ جو ہے پریشان ہو گئے، اب اس کا جواب پتہ نہیں کیا ہے، تو اس کا جواب بہت ہی ایزی ہے، تو اس کا جواب ہے سیل۔ اب وہاں پر جب میں نے یہ چیز پڑھی تھی تو میں دو چیزوں میں بہت ہی جو ہے نا بھول گیا تھا کہ بھائی یہ سوال کیا بول رہا ہے اور جواب کیا بول رہا ہے، کیونکہ میں بیسیکلی میں بھی سندھی ہوں، تو جب میں نے ریسرچ کی تو مجھے پتہ چلا کہ یہ سوال جو ہے یہ ہم سے پوچھ رہا ہے کہ بھائی بیسک یونٹ آف لائف، سمپل سا سوال ہے، یہاں پر انہوں نے کمپلیکس کر کے لکھ دیا ہے، تو اس کا جواب تھا سیل۔ اب وہاں پر سیل نہیں لکھا ہوا تھا، وہاں پر لکھا ہوا تھا خلیہ، ٹھیک ہے، تو اردو میں سیل کو خلیہ بولتے ہیں، تو یہ آپ نے ذہن نشین کر لینا ہے۔ کوشچن نمبر 16، مندرجہ ذیل میں سے کیا ایک نسل سے دوسری نسل میں منتقل کی جاتی ہے، ان کی تعداد متعین ہوتی ہے؟ تو اس کا آنسر ہے کروموزومز۔ کروموزومز کو تو آپ جانتے ہوں گے جو کہ جینیٹک مٹیریل ہے اور جو ہے نیوکلس میں موجود ہوتا ہے، اور اسی میں جو ہے 23 پیئرز ہوتے ہیں، ٹوٹل 46 ہوتے ہیں کروموزومز، تو یہ آپ نے ذہن نشین کر لینا ہے۔ کوشچن نمبر 17، مندرجہ ذیل میں صحت مند جلد کے لیے کون سی وٹامن ضروری ہے؟ ٹھیک ہے، تو نیچے دیے گئے آپشنز تھے، تو ان میں سے یہ پوچھ رہا تھا کہ بھائی کون سی وٹامن جو ہے وہ ضروری ہے ہماری جلد کے لیے، تو اس کا آنسر تھا وٹامن سی۔ اب آپ نے یہ ذہن نشین کر لینا ہے کہ بھائی کون سی بیماریاں ہوتی ہیں کس وٹامن کی کمی سے۔ اگر یہ آپ نے ذہن نشین کر لیا تو 2018 میں یہ سوال پوچھا گیا تھا، کیا پتہ اس سال جو ہے یہ کچھ چینج کر کے بولیں کہ بھائی جو وٹامن ڈی کی کمی ہوتی ہے اس کی وجہ سے کیا کون سی بیماری لاحق ہوتی ہے، تو اس کا آنسر ہوتا ہے ریکٹس۔ کوشچن نمبر 18، سائٹوپلازم کی تقسیم کا عمل کیا کہلاتا ہے؟ ٹھیک ہے، تو سائٹوپلازم کی جو تقسیم ہوتی ہے اس کو ڈیوائڈ ہوتا ہے تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ تو اس کو بولتے ہیں سائٹوکائنیسس۔ اس کا آنسر بھی سائٹوکائنیسس ہی لکھا ہوا ہوگا وہاں پہ، آپ یہ پریشان مت ہو کہ بھائی سائٹوکائنیسس کو اب اردو میں کیا بولتے ہیں، آپ جیسے نا گوگل کر کے ٹرائی مارے ہیں کیا، تو اس کو سائٹوکائنیسس ہی بولتے ہیں، وہاں پر آپشن بھی یہی لکھا ہوا ہوگا۔ کوشچن نمبر 19، کس مرض میں بچوں کے چہرے اور سارے جسم میں سرخ رنگ کا دانے دار ظاہر ہوتے ہیں؟ ٹھیک ہے، تو اس میں پوچھ رہا ہے کہ بھائی وہ کون سی بیماری ہے جس وجہ سے جو ہے نا بچے کے جسم میں سرخ رنگ کے جو ہے دانے ظاہر ہو جاتے ہیں، تو اس کا آنسر ہے میزلز۔ اب میزلز تو ہو گیا انگلش میں، ٹھیک ہے، اگر آپ کو ٹارگٹ ڈیزیز جو ہے یاد کرنی ہے تو آپ نے وہ ہمیشہ یاد کرنی ہے اردو لینگویج میں، اور اردو لینگویج میں ٹارگٹ ڈیزیز کے نام جو یاد کرنے بہت ہی تھوڑے بہت مشکل ہیں،
तो आपने उन पे बहुत सारी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। इंशाल्लाह अगले नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको उनके बारे में बिल्कुल ईजिली वैसे बता दूंगा। तो इसका आंसर है मीजल्स। अब मीजल्स को उर्दू में बोलते हैं खुसरा। क्वेश्चन नंबर 20, वफाक और चारों सूबे में पोलियो के लिए कायम किया जाने वाला इमरजेंसी सेंटर क्या कहलाता है। अब ज़्यादातर इस सवाल में जो जवाब छुपा हुआ है, तो इसका आंसर है EOC, मतलब इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर। क्वेश्चन नंबर 21, 2014-15 में चलाई जाने वाली खुसरा मुहिम में किस उम्र के बच्चों को टीके लगाकर मुकर्ररा हदफ पूरा किया गया था। तो ये सवाल था 2018 के लिए। अब 2023 चल रहा है और 2023 में जो वैक्सीनेट की टेस्ट होगी, तो आपने ये खुद से जो है इन्वेस्टिगेशन करनी है कि भाई अगर इससे रिलेटेड कोई ऐसा सवाल है जो अभी रिसेंटली हुआ है तो उसका जवाब आपको आना चाहिए। तो इसका सवाल था 15 ईयर्स, ठीक है। 15 साल के बच्चों को उन्होंने खुसरा की जो वैक्सीन थी वो लगाई थी और उन्होंने अपना जो टारगेट था वो पूरा किया था। क्वेश्चन नंबर 22, 1 ग्राम चिकनाई से तकरीबन कितनी कैलोरीज हासिल की जा सकती हैं। तो इसका आंसर है 9 कैलोरीज। तो आप अंदाज़ा लगा लें कि अगर हम एक समोसा खाते हैं उसका वेट कितना होगा और उसके वेट को मल्टीप्लाई बाय 9 करेंगे तो कितनी कैलोरीज बन जाएगी, ये आप खुद ही कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, कौन सी गैस एक जहरीली भूरी रंग गैस है। तो इसका जो आंसर है वो है कार्बन मोनोऑक्साइड। क्वेश्चन नंबर 24, इंसान का नॉर्मल दर्जा हरारत क्या है। तो इंसान का जो नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर है वो क्या होता है। तो वो फ़ारेनहाइट होता है 98.6 और सेल्सियस क्या होता है वो भी आपने जान लेना है, ठीक है। तो व्यूअर्स, अगर आपको वीडियो ये पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपसे मिस ना होने पाए और आपके लिए मैं और ज़्यादा मेहनत करूँ ताकि आप तक ये बहुत सारी चीज़ें पहुँचा सकूँ जिससे आपका मुस्तकबिल अच्छा बने। तो खुदा हाफिज़, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।